अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे मुखातब हूँ। आज मैं रुदाद सफ़र जो सुनाता हूँ, आमतौर पे बहुत से मुल्कों का मैंने दौरा किया है, बहुत सी जगहों पर गया हूँ। हर जगह एक नया वाक़या, नया, तो मैं कोई ना कोई शेर आपसे करता रहता हूँ। कोरिया बड़ा खूबसूरत मुल्क है, मैं सोल गया हूँ। फिर एक शहर है वो जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बड़ा मशहूर शहर है, मशीनरी वगैरह वहाँ तैयार होती है, वहाँ गया हूँ। एक और इंडस्ट्रियल शहर है, लिखते बी से है बुसान लेकिन पढ़ते पुसान है। ये चाइना और कोरिया वालों का एक मसला है। ये जैसे चाइना में डोंगवान एक शहर है, पढ़ते तोंगवान है, बड़ा मशहूर शहर। तो ये तोंगवान डी को टी पढ़ते हैं, तो वो बी लिखते हैं लेकिन पढ़ते उसे पे हैं। तो पुसान एक शहर था। मैं एक बिल्डिंग में एक बंदे से मिलने गया था। एक मेरा साथी जो मेरे साथ ऑफिशियली गया हुआ था टूर पे, कराची का रहने वाला था, वो मेरे साथ था। तो हम मीटिंग से पारे होकर नीचे उतर रहे थे, तो मुझे ऐसे ही ख्याल आया। मैंने कहा यार, पाकिस्तान में कहीं 5-6 बंदे जा रहे हो ना, तो उनमें एक मियाँ साहब होते हैं, एक भट्ट साहब होते हैं, एक भट्टी साहब होते हैं। ये पाकिस्तान का कल्चर है। तो मैंने यहाँ भी गौर किया कि जहाँ 5-7 बंदे होंगे ना, एक किम होगा, एक ली होगा, ये बड़ा ज़रूरी है। वो मुझे कहता नहीं नहीं कोई ज़रूरी नहीं। मैं कहा ये है, मैंने हर जगह गौर किया। कहता अच्छा। मैंने कहा प्रूव करते हैं। कहता करो। सीढ़ियाँ उतर रहे थे, ज़रा आगे 5-6 बंदे इकट्ठे जा रहे थे, तो मैंने नारा लगाया, मिस्टर ली। एक बंदा जिसके हाथ में कार्टन था रुक गया, पीछे मुड़ा, कहता यस यस आई एम ली। हमने कहा कैसे हो? कहता बड़ा अच्छा हुआ। तो मिस्टर ली कहाँ जा रहे हैं? कह रहा मैं फैक्ट्री को जा रहा हूँ। मैंने कहा अच्छा, किस चीज़ की फैक्ट्री है? कहने लगा आप देखना चाहते हैं, आ जाएं। हमने कहा चलो। नीचे आए, शानदार मर्सिडीज उसकी खड़ी थी, उसमें हम बैठे और उसकी फैक्ट्री आ गए। एनको की फैक्ट्री थी। उसने कहा मैं दुनिया की बेहतरीन एनके बनाता हूँ, फ्रेम जो है आपको मैं दिखाऊंगा। आप अपने मुल्क में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि कोई ऐसी चीज़ लाए हैं जो मार्केटेबल है। मैं 6 एनके आपको सैंपल के तौर पे दे रहा हूँ, और आप आए हैं यहाँ बिजनेस करने के लिए तो यू विल फाइंड समथिंग वेरी फ्रूटफुल। हमने कहा जी बहुत अच्छा, हम उस फ्रूटफुल चीज़ की तलाश में ही आए हैं, वो मिल जाए तो। उसने किया कि बड़ी शानदार एनके बनाई, और उन्होंने हमें कहा कि ये 6 जो है ना, इनमें से हमने कहा तुम बेहतर जो समझते हो मार्केटेबल है वो हमें दे दो। उसने एक एनक दिखाई, मुझे बड़ी पसंद आई। लेडीज़ थी, 14 कैरेट गोल्ड की थी, शायद $35 की थी। अच्छा, वो जितनी उसने रखी थी ना, 20, 25, 30, 35, 40 इस तरह की डॉलरों में उसकी कीमत थी। वो शायद 35 या $40 की थी जो मैंने देखी। मुझे वो अच्छी लगी, और अच्छी इसलिए लगी कि मेरी माँ भी ऐनक पहनती थी, और मेरी ख्वाहिश थी कि अच्छी सी ऐनक उन्हें ला के दे दूँ। मैंने उसे कहा यार, ये एक ऐनक तो मुझे वैसे दे दो, ये गिफ्ट समझ के दे दो, इसके जो लेने हैं ना 30, 35, 40 जो डॉलर कहते हो मैं दे देता हूँ। कहता वो क्यों चाहिए? मैं क्या, आई नीड फॉर मदर, माई मदर, मेरी माँ पहनती है ऐनक, उसे चाहिए होगी, मैं चाहता हूँ उसे दे दूँ। तो कहता अच्छा आई सी। वो उसने साइड पर रख ली। तो हमें कहता 6 पसंद करो। हमने 6 फ्रेम निकाले, बड़े ठीक थे फ्रेम। हम बड़े खुश कि शानदार फ्रेम मिल गए। मार्केट कहाँ करेंगे ये हमें कुछ पता नहीं था, ऐनक की मार्केट के वाकिफ ही नहीं थे। तो कहता भाई वे मुझे ये तो बताओ कि तुम किस मुल्क से हो? हमने एक दूसरे की देखा, कहा जी कि हम पाकिस्तान से हैं। कहता ओ नो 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 नो, ये एनके तो आपके सूटेबल ही नहीं है। उसने सारी एनके उठा ली। वो जो मैंने अपनी माँ के लिए रखी थी वो भी उसने उठा के एक साइड पे रख ली। कहता पाकिस्तानी, आई नो कि वो ऐनक पसंद ही नहीं करते, इतनी महंगी ऐनक, और वो ख़रीदे, ये पॉसिबल नहीं है। मैंने कहा फिर? हमने कहा तो फिर मैं स्टॉक लॉट्स मेरे पास पड़ी हैं, पाकिस्तानी जितने भी आते हैं उन्हीं से मैं वो देता हूँ आपको।
وہ ایک اسٹاک لاٹ کا کارٹن اٹھا لایا، اس میں سے اس نے بہت سی اینکیں نکالی ہیں. میں کہا کہ ان میں 6 اپنی مرضی کی پسند کر لو، وہ 6 تم سیمپل کے ساتھ سیمپل کے طور پہ لے جاؤ، وہاں انہی کی ڈیمانڈ ہے، اور یہ میں صرف آدھے ڈالر میں دیتا ہوں. ان دنوں ڈالر شاید 40-50 روپے کا تھا، تو 25 روپے کی اینک یہاں 150-200 میں آسانی سے بک سکتی تھی. تو ہم نے اس میں 6 پسند کیے، اس نے 6 پیک کر کے مجھے دے دیے. میں نے کہا وہ اینک، کہتا وہ آئی ٹیل یو تم یہ 6 پہلے پسند کرو. کہتا وہ کبھی کسی فیکٹری میں جاؤ تو مہنگی اینک مت خریدو، پاکستان میں کون خریدے گا، وہ پیسے ضائع کرو گے. ہم نے کہا کہتے تو تم ٹھیک ہو، لیکن ہم نے مفت میں مل رہی تھی، چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، لیکن بہرحال مجبوری تھی. اس نے 6 اینکیں مجھے دی، میرے ساتھی کو انہیں پیک کر کے شاندار طرح ہمیں وہ ڈبے پکڑائے، اور آخر میں مجھے کہتا ہے دس از فار یور مدر اے گفٹ فرام می. میں حیران رہ گیا کہ اس قوم کے لوگوں میں جس کے بارے میں ہم جو کہتے ہیں، وہاں بھی ماں کا احترام اسی طرح کیا جاتا ہے جیسے ہم کرتے ہیں. چنانچہ وہ اینک میں نے اس سے لی، اور میں نے اپنی والدہ کی، میری والدہ بڑی عمر تک وہ جب وہ کہیں جانا ہو نا تو وہ شوق سے وہ اینک پہنتے کہ گولڈ کی اینک ہے، اور یہ اس میں خاص چالو کہ میرا بیٹا اتنی دور سے لایا. تو میں وہ اینک میری ماں پہنتی رہی، اور میں خوش ہوتا رہا، اور میں اس کے لیے بہت دعا کرتا رہا کہ اس شخص نے بالکل اسی طرح جیسے میں اپنی ماں کا احترام، میں اپنی ماں کا، اسی طرح وہ کرتے ہیں. تو یہ جذبہ جو ہے ماؤں کے بارے میں، یہ ہر جگہ دنیا میں ہر جگہ پایا جاتا ہے. لوگ ماں کا نام سن کر احترام کرتے ہیں، اور اسی طرح وہ قتیل نے کہا نا کہ ماتم سرا بھی ہوتے ہیں کیا خود غرض قتیل، اپنے غموں پہ روتے ہیں لے کر کسی کا نام. تو جب کسی سے ماں کے بارے میں بات کرے نا تو اسے اپنی ماں یاد آ جاتی ہے، اور وہ اسی ریفرنس سے، اسی کنٹیکسٹ میں آپ سے بات کرے گا. وہ ماں آپ کی ماں کی بات کر رہا ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں پس پردہ اس کے ذہن میں اس کی اپنی ماں ہوتی ہے، جس کے بارے میں مجھے جو اس نے گفٹ دیا ہے نا، وہ اس حوالے سے دیا ہے کہ اسے اپنی ماں کو گفٹ دینا اچھا لگتا تھا. چنانچہ جب میں نے اپنی ماں کا ذکر کیا کہ میں اپنی ماں کو گفٹ دینا چاہتا ہوں، تو اس نے نہ صرف یہ کہ مجھ سے پیسے نہیں لیے، میں نے اسے 10 دفعہ کہا کہ اس کے کتنے پیسے ہیں بتاؤ، $30 $35، وہ تو کوئی بات نہیں تھی. جب میں تلا ہوا تھا کہ اپنی ماں کے لیے ایک چیز لینی ہے تو میں $30 دینے کو تیار تھا، لیکن اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا نہیں، دس از اے گفٹ فرام می آلسو. تو بہرحال میں اس کا مشکور ہوں. بڑا خوبصورت سفر رہا کوریا کا، اس کے بارے میں بڑی باتیں ہیں. کسی دن پھر انشاءاللہ رویداد سفر ہفتے میں ایک آدھ دفعہ میں آپ کو سناتا ہوں. تو انشاءاللہ کسی وقت کوریا کے بارے میں اور بہت سی باتیں انشاءاللہ. تو اجازت چاہوں گا، صرف چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں اور مجھے سبسکرائب بھی کر دیں. مشکور ہوں گا. اللہ حافظ.